मोहब्बत की शादी या फिर धोखा, किसने किसको धोखा दिया? पाकिस्तान का ताहिर धोखेबाज है या हिंदुस्तान की उज़्मा दगाबाज? मलेशिया से शुरू होने वाली लव स्टोरी का इस्लामाबाद की अदालत में ड्रॉप सीन हो गया। ताहिर शादीशुदा था तो उज़्मा भी तलाक याफ्ता निकली। एक बेटी भी है। उज़्मा के पाकिस्तानी वीजे और निकाह नामे पर लिखवाया गया वालिद का नाम असल में पहले शौहर का नाम निकला। भारतीय खातून हाई कमीशन से अदालत पहुंची तो दरखास्त में पोल खुल गया। उज़्मा ने गन पॉइंट पर शादी, ज़्यादती और तशद्दुद के इल्जाम लगा दिए। भारत वापसी तक हाई कमीशन में रहने पर इसरार। कौन सच्चा कौन झूठा, मोहब्बत, शादी या धोखा? धोखा किसने किसको दिया? कहानी है कि जलेबी। 2 रोज भारतीय हाई कमीशन में रहने के बाद मंजर आम पर आने वाली भारतीय शहरी उज़्मा ने ताहिर अली के खिलाफ धमकाने और जबरदस्ती के निकाह की दरख्वास्त दे दी। ज़ाब्ता फौजदारी दफा 506 के तहत मजिस्ट्रेट के सामने बयान भी रिकॉर्ड करवा दिया। जो बयान दिया वही मीडिया को भी बताया। कहा कि शादी गन पॉइंट पर हुई, मुझे हरासा किया गया, ज्यादती का निशाना बनाया गया, वाहका बॉर्डर से ही बेहोश कर दिया गया था। मलेशिया में मिलने वाले ताहिर का रूप बहुत मुख्तलिफ और नरम हू इंसान का सा था। यहाँ आई तो पता चला उनका रहन सहन और जुबान सब मुख्तलिफ निकला। उसने गन पॉइंट पर मुझसे निकाहनामे पे साइन करवाया है। वहाँ पर जाने के बाद, अपने घर पे जाने के बाद बहुत ज़्यादा मेंटली, फिजिकली एंड सेक्सुअली बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया है। दूसरी जानिब उज़्मा का शोहर आज भी भारतीय हाई कमीशन के चक्कर काटता रहा। उज़्मा के शोहर ताहिर का कहना है कि उज़्मा अपनी मर्जी से पाकिस्तान आई। पाकिस्तान आने के लिए मेरे वालिद ने उज़्मा को स्पॉन्सर किया। वो जानती थी कि मैं शादीशुदा हूँ और 4 बच्चे भी हैं, ठीक उसी तरह जिस तरह मैं जानता था कि वो तलाक याफ्ता है और उसकी 6 साल की बेटी भी है। मेरे पास उसके मैसेज भी पड़े हैं, उसे भी आप खुद भी देख सकते हैं, मैं आपको दे दूँगा। उस पे उसको पहले से ही पता था कि मैं शादीशुदा हूँ और मेरे 4 बच्चे हैं। दस्तावेजात के मुताबिक 28 साला उज़्मा डॉक्टर तो नहीं, ताहम सेहत के शोबे से मुंसलिक है। उज़्मा अब इंडियन हाई कमीशन की तहवील में है। उसका कहना है कि जब तक उसके भारत जाने का इंतजाम नहीं होता बाहर नहीं निकलेगी। अदालत ने तहरीरी बयान रिकॉर्ड होने के बाद ताहिर अली, उसके वालिद, निकाहनुमा मौलाना हुमायूं खान समेत दोनों गवाहान को नोटिस जारी करते हुए समाअत 11 जुलाई तक मुलतवी कर दी। कैमरामैन एजाज हैदर और साथी रिपोर्टर अयाज यूसुफजई के साथ मोना खान, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। और पाकिस्तान आने से पहले ताहिर को भेजे गए उज़्मा के व्हाट्सएप पैगामात जियो न्यूज को मिल गए। उज़्मा ने लिखा कि उसका भाई फोन करे तो ताहिर ये ना बताए कि वो शादीशुदा है और उसके 4 बच्चे हैं, अपनी तालीम ग्रेजुएशन बताए। उधर ताहिर ने उज़्मा के इल्जामात को झूठ का पलंदा करार दे दिया। ज्यादती और तशद्दुद के इल्जामात पर मेडिकल कराने की पेशकश भी कर दी है। ताहिर का कहना है कि भारतीय हाई कमीशन ने दबाव डालकर उज़्मा का बयान बदलवाया है। मामला है 2 लोगों की मोहब्बत का। पाकिस्तानी लड़का ताहिर अली शादीशुदा और 4 बच्चों का बाप। भारतीय लड़की उज़्मा तलाक याफ्ता और एक 6 साल बच्चे की माँ। मुलाकात मलेशिया में हुई, कई बार फोन पर बात हुई। मलेशिया से भारत और फिर पाकिस्तान तक आ गई। भारतीय लड़की ने वीजा हासिल करने के लिए पाकिस्तानी नौजवान के वालिद की स्पॉन्सरशिप ली। ताहिर अली को व्हाट्सएप पर समझाया कि अगर मेरा भाई फोन करे तो ये ना बताना कि तुम्हारे 4 बच्चे हैं, तालीम ग्रेजुएशन बताना। 1 मई को उज़्मा ने वाघा से बॉर्डर पार किया और फिर ये रवाना हुए बुनेर। रस्ते में सवाबी के एक होटल में उन्होंने खाना खाया। बुनेर पहुंचने पर ताहिर अली के अहले खाने ने उज़्मा का इस्तकबाल किया। ताहिर ने उज़्मा को अपनी बीवी और बच्चों से मिलवाया और पूछा कि क्या अब तुम मुझसे शादी करना चाहती हो। ताहिर के वालिद ने भी उज़्मा की मर्जी पूछी। उज़्मा ने शादी के लिए रजामंदी जाहिर की और फिर बामी रजामंदी से इनका निकाह तहसील नगर जिला बुनेर की अदालत में हुआ। उज़्मा ने भारत फोन करके अपने भाई को अपने निकाह से मुतल्लिक आगाह किया, जिस पर उन्होंने उज़्मा और ताहिर को भारत आने की दावत दी। दोनों इस्लामाबाद में भारतीय सफारत खाने पहुँचे। उज़्मा को अंदर बुलाया गया, ताहिर को बाहर रोक दिया गया और फिर उज़्मा का मौक़िफ़ बदल गया। एम्बेसी वाला जो है ना, उन्होंने उस पे ये बयान करवाया है। मेरा उम्मीद नहीं है कि नहीं रहना चाहती, अब छोड़ देंगे। उन्होंने मुझे मिलवाया नहीं ना, मुझे उससे पूछना है। अगर वो अपनी खुशी से जा रही है तो अलग बात है, उस पे तो हम ज़बरदस्ती नहीं कर सकते ना। भारतीय सफारत खाने ने ताहिर अली के मोबाइल रख लिए। उज़्मा को वापस भेजने से इनकार कर दिया। ताहिर अली ने पुलिस को रिपोर्ट किया तो दफ्तर खारजा और भारतीय हाई कमीशन एक्शन में आया और उज़्मा का नया मौक़िफ़ सामने आ गया। ताहिर अली को आज भी भारतीय हाई कमीशन ने मुलाकात के लिए बुलाया, 3 घंटे बिठाया और फिर वापस भिजवा दिया। भारतीय सफारत खाने में उज़्मा की किससे और क्या बातचीत हुई? क्या उज़्मा भारतीय हाई कमीशन पनाह लेने गई थी या इसे ऐसा करने पर मजबूर किया गया? ऐसा क्या हुआ कि मर्जी से वीजा लेकर पाकिस्तान आने वाली उज़्मा ने निकाह के महज 2 रोज बाद ही इसे धोखा और जबरदस्ती करार दे दिया?
सवाल ये है कि कहानी का अहम मोड़ भारतीय हाई कमीशन कहीं मोहब्बत की राह में दीवार तो नहीं बना। कैमरामैन खलीक अहमद के साथ अयाज अकबर यूसुफ से जियो न्यूज इस्लामाबाद। डॉक्टर उस्मा और ताहिर खान का निकाह पढ़ाने वाले निकाह ख्वाह हुमायूं खान ने कहा है कि डॉक्टर उस्मा और ताहिर खान का निकाह 3 मई को पढ़ाया था। निकाह ख्वाह ने बताया है कि डॉक्टर उस्मा ने अपनी मर्जी से शादी की थी और हक महर में उस्मा ने हज कराने का मुतालबा किया था। निकाह तो मैंने 3 मई को पढ़ाया था। वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट डगर आए थे मेरे साथ, बिल्कुल उसकी वीडियो भी मौजूद है, बयान हल्फी भी मौजूद है, निकाहनामा भी मौजूद है, उसका पाकिस्तान आने का 90 दिन वाला जो कार्ड है ना, एंट्री पास है, वो भी मौजूद है, पासपोर्ट नकल भी मौजूद है। उसके वालिद साहब ने भी बताया अगर आप खुश है तो मेरे बेटे से शादी करो, अगर खुश नहीं है तो मैं आपको इंडिया भेजूंगा। उसने कह दिया कि मैं बिल्कुल खुश हूँ। फिर मैंने समझाया कि मैं आपसे बयान हल्फ भी लूँगा। उसने कह दिया बिल्कुल मैं तैयार होगा। निकाह ख्वाह का बयान आपने देखा। उज़्मा और ताहिर की शादी के मामले पर भारतीय वजारत खारजा का बयान भी सामने आया है। भारतीय वजारत खारजा के तर्जुमान का कहना है कि उज़्मा के भाई ने भारतीय वजीर खारजा सुषमा स्वराज से मुलाकात की है और अपनी बहन की जल्द वापसी में मदद मांगी है। तर्जुमान का कहना है कि उज़्मा ने अदालत में बयान रिकॉर्ड करवाया और कहा कि उसने अपनी मर्जी से भारतीय हाई कमीशन में पनाह ली है, वो भारत वापसी तक वहीं रहेगी। तर्जुमान के मुताबिक इस्लामाबाद में हाई कमीशन ने खातून को जरूरी कानूनी मावनत फराहम की है। हाई कमीशन खातून की वापसी के लिए वजारत खारजा के साथ राबिते में है। दीगर अहम खबरों में आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान से बैंक अकाउंट बनी गाला अराजी की अदायगी और वेल्थ टैक्स की तफसीलात तलब कर ली हैं। हनीफ अब्बासी के वकील अकरम शेख ने कहा है कि बनी गाला में 300 कैनाल 5 मरला जमीन का सौदा 4 करोड़ 35 लाख रुपए में हुआ। जमाइमा ने तकरीबन 6 करोड़ भिजवाए, बाकी 2 करोड़ रुपए किस अकाउंट में गए? जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि आप कहना चाहते हैं कि मनी ट्रेल नहीं है और पैसा कहां से आया? इमरान खान और जहांगीर तरीन के खिलाफ हनीफ अब्बासी की दरखास्तों पर समाअत। चीफ जस्टिस ने अकरम शेख को मुखातिब करके कहा, आपका नुक्ता यह है कि इमरान खान ने गोशवारों में लंदन फ्लैट जाहिर ना किया, इस पर कानूनी नताइज क्या होंगे? अकरम शेख ने कहा कि इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के सेक्शन 11 के तहत हर शहरी अंदरून और बैरूनी मुल्क असासे जाहिर करने का पाबंद है। इमरान खान ने गलत बयानी की, वो सादिक और अमीन नहीं रहे। नियाजी सर्विसेज लिमिटेड कंपनी भी जाहिर ना की। सन 2000 में एमनेस्टी स्कीम के जरिए लंदन फ्लैट जाहिर किया। ये फ्लैट इमरान खान के बजाय नियाजी सर्विसेज की मलकियत था। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि फ्लैट फरोख होने के बाद नियाजी सर्विसेज की क्या हैसियत रह जाती है। अकरम शेख ने कहा कि इमरान खान ने एमनेस्टी स्कीम के तहत फ्लैट नहीं सिर्फ 20 लाख रुपए वाइड किए। अकरम शेख का कहना था कि 2003 में फ्लैट फरोख किया गया, जबकि 2015 तक कंपनी फाल रही। ये मुमकिन है कि कंपनी के इस फ्लैट के सिवा और भी असासाजात हों। इस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, सिर्फ मफरूजों की बुनियाद पर किसी रुकने कौमी असम्बली को नाअहल या गैर सादिक और अमीन करार नहीं दिया जा सकता। अकरम शेख ने कहा, इमरान खान ने जायदाद बीवी की जानिब से तोहफे के तौर पर जाहिर की, जबकि वो बेनामी खरीदारी थी। मुआहदे के तहत एडवांस रकम 65 लाख रुपए अदा की गई। कुल रकम 6 एक साथ में अदा की गई, जिसमें 5 चेक्स और 1 नकद अदायगी शामिल है। 300 कनाल 5 मरला बन्नी गाला अराजी का सौदा 4 करोड़ 35 लाख रुपए में हुआ। जमाइमा ने तकरीबन 6 करोड़ रुपए भिजवाए। 2 करोड़ रुपए किस अकाउंट में गए? इस रकम की अदायगी जमाइमा खान ने तस्लीम की। जमाइमा ने तलाक के बाद बयान दिया कि जायदाद इमरान खान ने खरीदी, वो बेनामी दार थीं। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा, आप कहना चाहते हैं कि मनी ट्रेल मौजूद नहीं, पैसा कहां से आया? अकरम शेख ने कहा कि इमरान खान को इस रकम का मनी ट्रेल देना है। रकम की लंदन से मुंतकली का सबूत भी देना इमरान खान की जिम्मेदारी है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि कानून में मियाँ बीवी का अकाउंट एक तस्वुर होता है। चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने नोट कर लिया है, बेनामी जायदाद गिफ्ट नहीं हो सकती। मुकदमे की मजीद समाअत मंगल को होगी। नुमाइंदा खसूसी अब्दुल कय्यूम सिद्दीकी के साथ कंबर जैदी, जियो न्यूज, इस्लामाबाद। और इमरान खान का गो नवाज गो का नारा नून लीग के दानियाल अजीज को पसंद आ गया। कहा कि गो का मतलब GO है, यानी जियो नवाज जियो। इमरान खान की मेहरबानी, वो गो नवाज गो का नारा लगाते रहे, इससे नवाज शरीफ के वोट बढ़ते रहेंगे। गो नवाज गो का मतलब है GO नवाज GO। इस तरह से तर्जुमानी होती है इसकी इमरान खान। तो जब अवाम ये सुनती है तो वो गो नवाज गो नहीं सुनती, वो सुनती है जियो नवाज जियो। तुम्हारी मेहरबानी है, तुम ये नारा लगाते चले जाओ और नवाज शरीफ के इंशाल्लाह ताला नून लीग के वोट बढ़ते चले जाए। दूसरी जानब
آپ کا جو اینتھم بنا ہے وہ ہے رو عمران رو، اس کی بھی ترجمانی کر لیں، آرو عمران آرو، تم آرو والا الیکشن کہتے تھے نا، آرو عمران آرو، رو عمران رو۔ پی ٹی آئی کے رہنما نعیم الحق نے کہا ہے کہ پوری دنیا جانتی ہے پیسے کے معاملے پر عمران کی دیانت کا ان کے دشمن بھی اعتراف کرتے ہیں۔ نواز شریف ماڈل ٹاؤن میں اپنے بھائی ڈان لیکس میں بیٹی اور پاناما میں خود کو بچا رہے ہیں۔ فواد چودھری کہتے ہیں کہ پاناما لیکس پر وزیر اعظم اور ان کے بچوں سے جے آئی ٹی براہ راست ٹی وی پر عوام کے سامنے پوچھ گچھ کرے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں ماڈل ٹاؤن کی رپورٹ کو بھی چھپا لیا تھا کیونکہ اس میں 1 درجن سے زیادہ نہتے اور معصوم شہریوں کا قتل جو ہے وہ ان کے بھائی پر الزام آیا تھا۔ وہاں یہ اپنے بھائی کو بچا رہے ہیں، یہاں یہ اپنی صاحبزادی اور ساتھیوں کو بچا رہے ہیں۔ جہاں تک ان کیسز کا سوال ہے، ساری دنیا جانتی ہے کہ پیسے کے معاملے میں عمران خان کی دیانت جو ہے اس کے دشمن بھی اس کا اعتراف کرتے ہیں۔ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے۔ نواز شریف صاحب، حسن نواز، حسین نواز اور مریم نواز شریف صاحبہ کے جو بیانات ہیں وہ ٹیلی ویژن کے اوپر براہ راست جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو وہ سامنے چلنے چاہیے، اور جو تمام تر تفصیلات ہیں وہ سپریم کورٹ کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ شیئر کی جائیں تاکہ ہم لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکیں۔ وزیر مملکت مریم اورنگزیب کو میڈیا بریفنگ کے دوران آج نسبتاً اونچے ڈائس کا سامنا کرنا پڑ گیا۔ بات کرنے میں پریشانی آئی تو اسٹول لگوا دیا گیا۔ 4 سال صرف لوگوں کے اوپر بہتان بازی۔ رکن قومی اسمبلی جمشید دستی عوامی توجہ حاصل کرنے کے لیے جوتے پالش کرنے نکل آئے۔ مظفر گڑھ میں موچی کے ساتھ بیٹھ کر شہریوں کے جوتے صاف کرتے رہے۔ مظفر گڑھ سے ممبر قومی اسمبلی جمشید دستی سابق وزیر خارجہ ہنا ربانی کھر کے والد نور ربانی کھر کے حلقے سناوا پہنچے اور حلقے کے عوام کی توجہ حاصل کرنے کے لیے موچی کے ساتھ بیٹھ کر شہریوں کے جوتے صاف کرنا شروع کر دی۔ ابھی یہ خبر کہ پاناما کیس میں مشترکہ تحقیقاتی ٹیم نے ایف آئی اے اور نجی شعبے سے ماہرین کی خدمات لینے کا فیصلہ کر لیا۔ جے آئی ٹی کے سربراہ واجد ضیاء نے ڈی جی ایف آئی اے کو خط لکھ دیا۔ فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی جے آئی ٹی سیکریٹریٹ قرار دے دی گئی ہے۔ ٹیم کل سے تحقیقات کا باضابطہ آغاز کرے گی۔ ایس ای سی پی نے فیس بک پر سٹاک مارکیٹ کا گرو بن کر عوام کو سرمایہ کاری کے مشورے دینے والے جعل ساز کو پکڑ لیا۔ کراچی سے پکڑے گئے دھوکے باز سٹاک گرو نے 6 مہینے میں جعل سازی سے کروڑوں روپے کما لیے۔ ایس ای سی پی اعلامیہ کے مطابق ملزم کسی خاص کمپنی کے حصص بڑی تعداد میں خریدتا، پھر فیس بک پر اپنے فالوورز کو مشورہ دیتا کہ اس کمپنی کے مالی حالات بہت بہتر ہو رہے ہیں اور اس کمپنی کے شیئرز کی قیمت اوپر جائے گی۔ اس کے فالوورز اس کی کمپنی کے حصص بڑی تعداد میں خرید لیتے، جس سے اس کمپنی کے حصص کی قیمت بڑھ جاتی اور یہ شخص اپنے حصص فروخت کر دیتا ہے۔ ایس ای سی پی کے مطابق ملزم نے صرف 6 مہینے میں 5 کروڑ 80 لاکھ روپے کا ناجائز منافع بنایا۔ اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل کی گتھی سلجھنے کے بجائے مزید الجھتی جا رہی ہے۔ 4 کھلاڑیوں کا معاملہ ابھی زیر سماعت ہے کہ آل راؤنڈر محمد نواز کو بھی اینٹی کرپشن یونٹ نے بکیز کے رابطوں کے باعث طلب کر لیا۔ اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کا کہنا ہے کہ جب وہ ہسپتال بنوا سکتے ہیں تو گراؤنڈ بھی بنوا سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت کے پاس میدان کے لیے کشکول لے کر نہیں گیا۔ چیئرمین پیمرا ابصار عالم نے کہا ہے کہ کچھ لوگ پیمرا ملازمین کو دھمکیاں دے رہے ہیں، ادارے کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا، دھمکیاں آمیز کالز آ رہی ہیں۔ وزیر اعظم، آرمی چیف اور چیف جسٹس پاکستان سے اپیل کرتے ہیں کہ معاملے کی تحقیقات کی جائیں اور ذمہ داروں کے خلاف ایکشن لیں۔ پیمرا کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اسٹاف کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، میرے خلاف بھی مذہبی اور فرقہ وارانہ بنیادوں پر پروپیگنڈا کیا گیا۔ دھمکی دینے والوں کے بارے میں وزیر اعظم اور آرمی چیف کو آگاہ کر دیا ہے، سپریم کورٹ سے بھی رجوع کر رہے ہیں۔ یہ سب کہا چیئرمین پیمرا ابصار عالم نے نیوز کانفرنس کے دوران۔ کچھ لوگ پیمرا کے امپلائیز کو تھریٹ کر رہے ہیں، میں آپ سے شیئر کروں گا آج وہ انفارمیشن، وہ لوگ کون ہیں ہمیں اس کا نہیں پتا، لیکن تھریٹس آئی ہیں اور میں پاکستان کے پرائم منسٹر سے، میں پاکستان کی چیف جسٹس سے اور چیف آف آرمی اسٹاف سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کی انویسٹیگیشن کی جائے اور جو ذمہ داران ہیں اس کے پیچھے ان کو کٹہرے میں لایا جائے، ورنہ پیمرا کے لیے کام کرنا ناممکن ہو جائے گا۔ ابصار عالم کا کہنا تھا کہ پیمرا نے 357 ایکشن لیے تو 337 عدالت میں چیلنج کر دیے گئے۔ پیمرا کے ایکشن پر عدالتوں سے حکم امتناع لے لیا جاتا ہے۔ عملی طور پر پیمرا کا اختیار ہائی کورٹس کے پاس چلا گیا ہے۔ نیشنل الیکشن پلان کے حوالے سے شوکاز نوٹسز پر بھی اسٹے آرڈر لے لیا جاتا ہے۔ اگر اختیار سب کو اپنے پاس رکھنا ہے تو پیمرا کو بند کر دیں۔ چیف جسٹس صاحب کو خط میں استدعا کی ہے کہ کیسز جلد نمٹائے جائیں۔
ابصار عالم نے کہا کہ نفرت انگیز پروگرامز کے باعث معاشرے میں انتشار پھیل رہا ہے، اداروں کو آپس میں لڑانے کا کام کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین پیمرا کا کہنا تھا کہ موجودہ صورتحال خراب ہے، پیمرا کو بالکل کونے سے لگا دیا گیا ہے، مزید کام کرنا دشوار ہے، تاہم ادارہ چھوڑ کر نہیں جا رہا۔ کیمرامین عرفان ہاشمی کے ساتھ آصف علی بھٹی، جیو نیوز، اسلام آباد۔ چیئرمین پیمرا ابصار عالم نے پریس کانفرنس میں دھمکی آمیز کال کی ریکارڈنگ بھی سنوائی۔ فون کرنے والے نے کہا کہ اگر ایک چینل کھولنے کے لیے 5 منٹ میں کیبل آپریٹر کو کال نہ کی گئی تو پھر ٹانگیں ٹوٹنے اور منہ پھٹنے کا گلہ نہ کرنا۔ فون کرنے والے نے یہ بھی کہا کہ اسٹریٹ کرائم ویسے بھی بہت زیادہ ہیں، کوئی گاڑی ٹکر مار جائے تو وہ ذمہ دار نہیں ہوگا۔ ہیلو، بات کر جی انچارج بات کر جی بات کر رہا ہوں آپ سے۔ میں نے یہ انچارج جو بھی ہے، ایک تو میں نے آپ سے یہ کہنا تھا، کل آپ نے اچھا نہیں کیا مطلب چینل بند کرا کے، آپ کو میں نے بتایا تھا کہ چینل بند نہیں کرانا، ٹھیک ہے؟ اس کے بھی ہائی کورٹ سے آرڈرز آ گئے، وہ جس سپیڈ سے آپ نے بند کرایا تھا نا، اس سے زیادہ سپیڈ سے آپ نے کھلوانا ہے آپ، ٹھیک ہے؟ سمجھ آ گئی ہے؟ اگلے 5 منٹ میں کیبل آپریٹرز کو میں کال کر کے کنفرم کروں گا کہ آپ کی کال انہیں آئی ہے کھولنے کے لیے نہیں۔ نوکری آپ کی سرکاری ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کسی کے ذاتی غلام نہیں ہے۔ یہ جو پولیٹیکل بیسز ہے، وہ کل بھی بتایا، جو پولیٹیکل بیسز پہ چینلز بند ہو رہے ہیں نا، یہ بھگتنا آپ کو پڑے گا۔ یہ نواز شریف نے کل چلے جانا ہے، کھا کے پھینکنا ہے باہر۔ نہیں، میں نے کل بھی جگہ نہیں ہوگی پھر۔ میں نے کل بھی آپ سے عرض کی تھی، ہمیں تو جو آرڈر ملا تھا نا، ہم نے صرف کنوے کیا ہے، کہیں آرڈر کو چھوڑیں آپ زیادہ شاکے وفادار بننے کی کوشش کریں۔ میری بات تو سن لیں یار، ابھی آپ کریں اور چینل آپریٹرز کو کال کریں، ٹھیک ہے؟ 5 منٹ میں اگلے کالیں شروع ہو جانی چاہیے آپ کی، اور سب سے پہلے گلوبل والے کو کال کریں، جوپیٹر والے کو۔ چلے میں کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور میں کنفرم کروں گا آپ کی کال اگر نہیں آتی تو پھر آپ نے برائے مہربانی گلہ نہیں کرنا کہ میری ٹانگیں ٹوٹ گئی ہیں، میرا منہ پھٹ گیا کہیں سے، ٹھیک ہے جناب؟ اور آج کل ویسے بھی اسٹریٹ کرائم بہت زیادہ ہے، کوئی گاڑی ٹکر شکر مار گئی تو اس کا بھی ذمہ دار میں نہیں ہوں گا، ٹھیک ہے جناب؟ سمجھ آ گئی آپ کو بات؟ ٹھیک، تھینک یو۔ اور الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کا موقف مسترد کرتے ہوئے فیصلہ سنایا ہے کہ اسے پارٹی فنڈنگ میں خورد برد کیس کی سماعت کا مکمل اختیار حاصل ہے۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی سے پارٹی اکاؤنٹس اور پارٹی فنڈنگ سے متعلق تمام تفصیلات بھی طلب کر لی ہیں۔ عمران خان کے خلاف توہین عدالت کا کیس الگ کر دیا گیا ہے، جواب جمع کروانے کے لیے 17 مئی تک کی آخری مہلت دے دی گئی ہے۔ جعلی ڈگریز کے عالمی سکینڈل کے ایگزیکٹ اور شعیب شیخ سے تعلق کا پول امریکی عدالت میں کھل گیا۔ امریکہ میں گرفتار ایگزیکٹ کے نائب صدر عمیر حامد نے جعلی ڈگریز کے ذریعے اربوں روپے کی رقم بٹورنے کے سکینڈل میں ملوث ہونے کا اعتراف کر لیا۔ سزا سے متعلق فیصلہ 21 جولائی کو ہوگا۔ عمیر حامد کو 63 ماہ سے 78 ماہ تک قید اور $1 کروڑ 10 لاکھ جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے۔ مقدمے کے دوران ایگزیکٹ کے وکاس عتیق اور شعیب شیخ کی 3 جعلی کمپنیز کا بھی انکشاف ہوا، جن کے ذریعے ایگزیکٹ کے فنڈز چھپائے گئے۔ تحقیق کے دوران جعلی ڈگری فراڈ میں ملوث مزید 4 نام بھی سامنے آئے، جن میں سے عظما شاہین اور زبیر سید ایگزیکٹ کے مالک شعیب شیخ کے رشتہ دار ہیں۔ دیگر 2 افراد فرحان کمال اور علی ویا جکورا ہیں۔ فرد جرم کے مطابق ایگزیکٹ نے امریکہ میں موجود اپنے بینک اکاؤنٹس کی مدد سے دنیا بھر سے $14 کروڑ کی رقم حاصل کی۔ یہ رقم پاکستانی روپے میں 1,46,65 کروڑ روپے بنتی ہے۔ فرد جرم میں ان جعلی تعلیمی اداروں کے نام بھی درج ہیں، جن کے نام سے جعلی ڈگریاں فروخت کی گئیں۔ یہ تمام تفصیلات پاکستان کے ایک بڑے انگریزی روزنامے نے اپنی رپورٹ میں شائع کی ہیں۔ عمیر حامد پر فرد جرم یہ عائد کی گئی تھی کہ اس نے دیگر معلوم اور نامعلوم افراد کے ساتھ مل کر پاکستانی کمپنی ایگزیکٹ کے ذریعے جعلی ڈگری کی ایک فیکٹری چلائی۔ عمیر حامد نے اس سال 4 اپریل کو ان جرائم کا اعتراف کر لیا۔ تحقیقات میں 3 جعلی کمپنیوں کا بھی انکشاف ہوا، جن میں ایگزیکٹ کے فنڈز چھپائے جاتے تھے۔ اخبار نے انکشاف کیا کہ امریکی حکام نے پاکستانی FIA کو خط لکھ کر بتایا کہ یہ 3 جعلی کمپنیاں میول، ٹلو اور ٹنکو نامی ہیں۔ میول میں 49% شیئرز ایگزیکٹ کے چیف آپریٹنگ آفیسر وقاص عتیق کے ہیں، باقی 51% شیئرز علی ویا جکورا کے ہیں۔ ٹلو اور ٹنکو میں ایگزیکٹ کے مالک شعیب شیخ کے 49% شیئرز ہیں۔ ٹلو میں باقی 51% شیئرز شعیب شیخ کے رشتہ دار زبیر سید اور ٹنکو میں باقی 51% شیئرز دوسری رشتہ دار عظما شاہین کے ہیں۔ عمیر حامد کے خلاف مقدمے میں امریکی حکومت نے 25 آڈیو ریکارڈنگز اور 1165 دستاویزات پیش کی۔ ان میں مختلف یونیورسٹی ویب سائٹس کے اسکرین شاٹس اور عمیر حامد کی جانب سے اکاؤنٹ کھلوانے کے لیے بینک جانے کی فوٹیج بھی شامل ہے۔
اس کے علاوہ عمیر حامد کے ای میل اکاؤنٹس کی تفصیلات، پے پال کمپنی کے ذریعے رقوم کی ادائیگی کی تفصیلات بھی شامل ہیں۔ مجلس وحدت مسلمین نے 21 مئی کو نشتر پارک میں استحکام پاکستان کانفرنس کرنے کا اعلان کیا ہے۔ مرکزی سیکریٹری جنرل راجہ ناصر عباس کا کہنا ہے کہ ناانصافی اور لا قانونیت کے خلاف آواز بلند کرتے رہیں گے۔ نواز شریف مستعفی ہو کر JIT کے سامنے پیش ہوں تاکہ ادارے منصفانہ تحقیقات کر سکیں۔